जी अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है कि आप सब लोग खैरियत से होंगे। इलेक्शंस के लिए अब नया क्या प्लान बनाया जा रहा है, नून लीग के साथ क्या होगा, पीपल्स पार्टी के साथ क्या होगा, तहरीक इंसाफ के लिए क्या सोचा जा रहा है, इस हवाले से कुछ तफसीलात हैं वो मैं आपसे शेयर करूंगा। लेकिन पहली चीज़ मैंने जो आपके साथ शेयर करनी है, आप लोगों ने अक्सर एक चीज़ सुनी होगी कि पाकिस्तान की सियासत ख़राब हो गई, सियासत के अंदर ज़ुबान ख़राब हो गई। एक ऐसी जमात आई तहरीक इंसाफ ने आके जनाब वो ओए कल्चर इंट्रोड्यूस करवा दिया। ये बातें आपने अक्सर सुनी होंगी और हमारे सीनियर सहाफ़ी, सीनियर जो सियासतदान है वो भी इस तरह की बातें करते हैं, मीडिया पे भी करते हैं और वो कहते हैं जनाब ये यूथ ने जो है वो बड़ी ख़राबी पैदा कर दी है और यूथ की ज़ुबान बिल्कुल दुरुस्त नहीं है। अच्छा, अब ये जो सामने आप ट्वीट देख रहे हैं, ये ट्वीट है जहांगीर तरीन साहब की और इसमें वो लिख रहे हैं, मैं थोड़ा सा आपको पढ़ के सुनाता हूँ। रिगार्डिंग माय कमेंट्स ऑन नदीम मलिक शो। अब जहांगीर तरीन साहब ने कोई कमेंट किए थे नदीम मलिक साहब के शो में, उसके हवाले से वो बात कर रहे हैं और वो कह रहे हैं इट वॉज नॉट माई इंटेंशन टू मलाइन एनीवन। किसी को बदनाम करना जो है वो मेरा मकसद नहीं था। अब जहांगीर तरीन साहब भी सफ़ेद बालों वाले हैं और नदीम मलिक साहब भी बड़े सीनियर सहाफ़ी हैं, तो उन्होंने कौन से ऐसे कमेंट दे दिए जिनको नदीम मलिक साहब ने भी फिल्टर नहीं किया, इसलिए कि अगर कोई ऐसा कमेंट आ जाए तो वो एडिटोरियली आप उसको निकाल भी सकते हैं। अब वो क्लिप है वो बड़ा वायरल हुआ है, वो इमरान खान साहब की वाइफ के हवाले से बात कर रहे हैं कि मानिका साहब के बेटे ने, वो जो खावर मानिका के भाई हैं गालिबन, उन्होंने कॉल की और बुशरा बीबी के हवाले से कहा, कोई अजीब सा लफ्ज़ इस्तेमाल किया और पता नहीं कि वो बड़ी शौकीन है, कुछ इस किस्म का इंतहाई इखलाक से गिरी हुई एक तरह से बात की गई। और वो भी बात वो कह रहे थे कि मैं करना नहीं चाहता, तो बीच में नदीम मलिक साहब ने पहले कहा कि नहीं, इट इज़ ऑलरेडी इन पब्लिक नॉलेज, या ये इन पब्लिक डोमेन, कि ये पहली पब्लिक नॉलेज में है, ये पब्लिक डोमेन में है। तो अब नदीम मलिक साहब को भी शायद गालिबन पता होगा कि वो क्या बात करने जा रहे हैं, तो इस वजह से उन्होंने उनको इनकरेज किया कि जी ये आप बात कर दें। तो ये हमारी सियासत और सहाफ़त की इखलाकियात हैं। पहले हम खावर मानिका को उठा के लेके आ गए, हमने खावर मानिका को टीवी पे बैठाया, पूछा कि उसका नौकर क्या बताता था, ये क्या होता था, वो क्या होता था, वो सारी चीज़ें हमारे सामने गुजरी। तो अभी वो जो अजीम सहाफ़त थी वो नहीं ख़त्म हुई, तो अब नदीम मलिक साहब के शो के अंदर इस किस्म की बात की गई और गालिबन ये प्रोग्राम भी रिकॉर्ड हुआ था। अगर कोई ऐसी बात लाइव स्टूडियो में बैठे हुए कोई कर रहा होता और वो उसी तरह लाइव निकल जाती तो वो तो चलें, वो कहते हैं जिस पार ऑफ द मोमेंट किसी ने नोट नहीं किया। लेकिन यहाँ पे तो मलिक साहब ने बाकायदा, नदीम मलिक साहब ने उनको इनकरेज किया कि ये दें, ये ऐसी इंफॉर्मेशन है कि ये तो पब्लिक कंजम्पशन के लिए बड़ी ज़रूरी है, ये शायद कोई पब्लिक इंटरेस्ट में है ये चीज़। पर एनीवे बड़ी बदकिस्मती है हमारी कि एक सीनियर सहाफ़ी और एक सीनियर जो सियासतदान है वो इस किस्म की वो उन्होंने गुफ्तगू की और उन्होंने ये मुनासिब समझा कि इस तरह की गुफ्तगू किसी सियासतदान की अहलिया के हवाले से की जाए। और अब ये वो सारा तबका है, मैं ओवरऑल जनरल बात कर रहा हूँ, जो ये कहता है कि यूथ जो है वो बड़ी ख़राब है, यूथ ने कल्चर ख़राब कर दिया, यूथ की ज़ुबान ख़राब हो गई। अब उस यूथ के लिए जो ये लफ्ज़ यूज़ करते हैं वो इंतहाई मिसोजिनिस्टिक, गंदी, गलीज़ गाली से निकला हुआ लफ्ज़ है, वो उस यूथ के लिए ये यूज़ करते हैं और कहते हैं कि ज़ुबान उसकी ख़राब होगी। ये आपको मैं छोटी सी एक मिसाल दी है कि यहाँ पे कहा क्या जाता है और इल्ज़ाम किस पे लगाया जाता है, लेकिन किसका क्या किरदार है ज़ुबान गंदी करने में और किसका क्या किरदार है मुखालफिन को टारगेट करने में, वो आपके सामने है। एनीवे मतलब कि जहांगीर तरीन साहब ने थोड़ा सा इसके ऊपर रिग्रेट शो किया है। उन्होंने कोई माफ़ी तो नहीं मांगी, लेकिन उन्होंने कहा, लिखा है आगे कि इन हाइंडसाइट जो है इट शुड हैव बीन केप्ट प्राइवेट, कि ये मुझे ये बात नहीं करनी चाहिए थी। नदीम मलिक साहब की जानिब से अभी तक इसके ऊपर कोई वजाहत या जो है कोई माजरत या कोई ऐसी चीज़ नहीं आई है, तो उन्होंने तो बाकायदा क्वेश्चन करके पूछा कि जनाब बताएं कि उनकी बीवी के बारे में क्या बात हुई। इसलिए कि बड़ा ज़रूरी है कि इंतखाबात से पहले हमें पता चले कि खुदा न खास्ता किसी सियासतदान की बीवी का क्या किरदार है। ये ज़्यादा इंपॉर्टेंट है कि जो अवाम को उस सियासतदान ने क्या देना है वो ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। लेकिन अब जहांगीर तरीन जैसा बंदा भी अगर इस लेवल पर आ गया है, और मैंने जब ये सारी चीज़ें तब्दील हुई थी और इस्तेकाम पाकिस्तान पार्टी बनी थी और मैं काशिफ अब्बासी साहब के शो में बैठा था गालिबन, और उस वक्त मैंने एक बात की थी, मैंने कहा था ये जो है, ये जो सारा सिलसिला है, अगर इसकी सबसे बड़ी कोई कैजुअलिटी होगी तो वो ब्रांड तरीन होगा।
وہ जहांगीर तरीन साहब का ब्रांड होगा। जहांगीर तरीन साहब ने बड़े नपे तुले तरीके से सियासत की है, खान साहब ने हो सकता है उनके साथ कोई ज्यादती की हो, जमात ने कोई ज्यादती की हो, वो चुप करके साइड पे हो गए। लेकिन अब ये जो हो रहा है इससे उनके ब्रांड को ऐसा नुकसान पहुंचेगा कि जिसको रिकवर करना मुश्किल हो जाएगा, जो उनका सियासी ब्रांड है। और अब मेरे ख्याल में चीज़ें इस नहज पे आ गई कि वो नदीम मलिक के प्रोग्राम में बैठ के इमरान खान की बीवी के किरदार के हवाले से उन्होंने इस किस्म का बयान दिया, और उसके ऊपर अब वो थोड़ा सा गालिबन वो कह रहे हैं कि मुझे ऐसी बात नहीं करनी चाहिए थी, लेकिन जो डैमेज होना था वो हो गया। अच्छा जी, अब इलेक्शन में क्या होने जा रहा है ये बड़ा इंपॉर्टेंट है। आज सोहेल वड़ाइच साहब का मैं कॉलम पढ़ रहा था, ये सामने आप भी देख सकते हैं, आज़ादों का मेला। वो ये कह रहे हैं कि ये जो इलेक्शंस हैं इसमें आज़ाद बड़ी तादाद में इलेक्शन लड़ रहे हैं। और वैसे ये पहले भी फिगर हमने कहीं पे पढ़ा था कि जब ज़ियाउल हक ने गैर जमाती इलेक्शंस करवाए थे तो उस वक्त गालिबन कोई 1000 के करीब जो है आज़ाद उम्मीदवार उसमें खड़े हुए थे। अब ये जमाती इलेक्शन है, लेकिन थैंक्स टू सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान और थैंक्स टू उस बेंच के जो जिसको जस्टिस काजी फायज ईसा साहब लेड कर रहे थे, उन्होंने जो फैसला दिया उस फैसले के नतीजे में इस जमाती इंतखाबात में गालिबन कोई 3000 के करीब आज़ाद उम्मीदवार हैं। और इसी के हवाले से आज सोहेल वड़ाइच साहब ने अपने कॉलम के अंदर भी लिखा, और उन्होंने ये लिखा कि अब गालिबन रियासत ने ये फैसला किया है कि सब कुछ नवाज शरीफ साहब की झोली में नहीं डालना। पहले ये किया जा रहा था कि शायद पीपल्स पार्टी से भी कुछ चीज़ें ले ली जाएं, सिंध भी उनको ना दिया जाए, लेकिन पीपल्स पार्टी के लिए अब सिंध में आसानियां पैदा कर दी गई हैं, और हो सकता है कि बलोचिस्तान में भी उनकी हुकूमत बन जाए। और ये जो जितने ज़्यादा आज़ाद लोग होंगे तो रियासत के जो एहलकार हैं वो उसके ऊपर खुशी का इजहार करेंगे। ये बाकायदा सोहेल वड़ाइच साहब ने अपने कॉलम के अंदर लिखा हुआ है। उसमें अगर मैं थोड़ा सा आपको पढ़ के भी सुना देता हूँ, अगर आज़ाद उम्मीदवार ज़्यादा तादाद में जीत कर सामने आ गए तो उन्हें हैंडल करना आसान हो जाएगा। ताज़ा तरीन तब्दीली जो हिकमत अमली में आ रही है वो ये है कि इलेक्शन के करीब सबको फ्री हैंड दिया जाएगा, क्योंकि अब सोच ये है कि नून लीग को भी इतना ताकतवर नहीं करना कि वो कल रियासत के खिलाफ खड़ी हो सके। दूसरी तरफ नून लीग की जो हिकमत अमली है वो शुरू हुई से ये थी कि इंतज़ामिया की मर्ज़ी उनकी मर्ज़ी की हो और वक्त आने पर उनकी मदद भी करे। ये मतलब उनकी ये थी कि जनाब इंतज़ामिया भी हमारी मर्ज़ी की हो और फिर वक्त आने पर वो उनकी मदद भी करे। वो उनकी कितनी मदद कर रहे हैं या नहीं कर रहे वो आपके सामने है। अच्छा, अब ये इसमें कहा जा रहा है कि जी इस्तेकाम पाकिस्तान पार्टी और उनका भी इंपॉर्टेंट किरदार हो जाएगा और आज़ाद इधर चले जाएंगे। अच्छा, अब ये जो रियासत का ये प्लान है, आई डोंट नो, हमें तो ये पता था कि रियासत तो बिल्कुल न्यूट्रल है, रियासत का तो कोई किरदार ही नहीं है सियासत के अंदर। लेकिन सोहेल वड़ाइच साहब और बहुत सारे सीनियर सहाफ़ी बार बार इस चीज़ का जिक्र करते हैं कि जनाब रियासत ने अब ये फैसला कर दिया, रियासत ने वो फैसला कर दिया। क्या ये चीज़ें पढ़ के हो सकता है ये हकायक हो सकता है ये हकायक ना हो, लेकिन ये जो सारी चीज़ें पढ़ के क्या जिसको भी रियासत कहा जा रहा है यहाँ पे, क्या उसको पढ़ के जो आम नौजवान है, आम वोटर है, उसके दिल में रियासत के लिए इज्जत पैदा हो रही है? रियासत और जो शहरी का रिश्ता है क्या वो मजबूत हो रहा है? ये एक बड़ा क्वेश्चन है जो हमें अपने आप से भी करने की ज़रूरत है। यहाँ पे तो खुलम खुला कहा जा रहा है कि जनाब रियासत ने अब ये कर दिया, मियाँ साहब को इतना नहीं करना दिया जाएगा, आज़ाद ज़्यादा होंगे तो रियासत के एहलकार भी खुश होंगे, इक़्तिदार में उसको लाया जाएगा, इसको नहीं लाया जाएगा। तो क्या इससे वो आइन के मुताबिक जो चीज़ें हो रही हैं उसकी कोई झलक नज़र आती है? क्या इन सारी चीज़ों को देख के पढ़ के जो शहरी है उसका रियासत के साथ रिश्ता मजबूत होगा, रियासत के ऊपर एतमाद बढ़ेगा? ये वो सारी चीज़ें जो हमने खुद से क्वेश्चन करनी है। अच्छा, अब इसमें जो तब्दीली आई है वो बड़ी इंपॉर्टेंट है कि पहले कहा जा रहा था कि जो लिखा हुआ है कि नून लीग को ज़्यादा सीटें दी जाएंगी और नून लीग की हुकूमत बनाई जाएगी। जी, प्लान यही था कि नून लीग ही आएगी और नून लीग भी ये कह रही थी। अब अगर इसमें कोई तब्दीली आई है, वो तब्दीली इसलिए आई है कि ग्राउंड पे जो सिचुएशन है तो नून लीग तो इस काबिल नहीं है कि वो लाहौर भी जीत सकें। रोज़ पीटीआई के पोस्टर्स उतरवाए जा रहे हैं, वही जो इंतज़ामिया है उनकी मर्जी की हो और इंतज़ामिया फिर उनकी मदद भी करें। अब मियाँ साहब कल जो अपने हल्के में गए हैं उसके हवाले से मरियम बीबी ने भी ट्वीट की हुई थी, और मरियम बीबी ने अपनी ट्वीट के अंदर लिखा हुआ था कि नवाज शरीफ साहब जो है वो लिख रही हैं। मरियम बीबी ने कोट ट्वीट किया हुआ था किसी की ट्वीट को, और उसमें उन्होंने लिखा हुआ है कि MNS मियाँ नवाज शरीफ ऑल्सो ही इज़ इन फ्रंट ऑफ मी। आगे वो लिख रही हैं MNS अगेन मियाँ नवाज शरीफ साहब इन हिज, अपने हल्के में, आफ्टर प्रॉबली जो है वो आखिरी जो वर्ड्स उन्होंने लिखा डेकेड्स। डेकेड्स तो दिहाइयाँ होती हैं उर्दू में, मतलब कि अगर डेकेड्स वो कह रही हैं इट मीन्स कि एक वो तो नहीं दिहाई, एक दिहाई से ज़्यादा, क्या 20 साल के बाद मियाँ साहब अपने हल्के में गए? पर एनीवे, लेकिन ये उधर गए हैं इतने अरसे के बाद अपने हल्के में, और वहाँ पे जो रैली थी और वहाँ पे जो सिचुएशन थी
مقامی رپورٹر سے جب ہماری بات ہوئی تو انتہائی مایوس کن. تو یہ صورتحال ہے نواز شریف صاحب کی. اگر نواز شریف صاحب کو کوئی یہ کہہ رہا ہے کہ جناب آپ پلان یہ ہے کہ نواز شریف صاحب کو طاقتور نہیں ہونے دینا, نہیں جناب, ایسی صورتحال نہیں ہے. مسئلہ یہ ہے کہ وہ تو اس قابل ہی نہیں ہے کہ وہ زیادہ سیٹیں نکال سکیں, سادہ اکثریت بھی لے سکیں. تو اس وجہ سے جو بھی پلان بن رہا ہے کہ اگر آزاد زیادہ ہوں گے ان کو آئی پی پی میں شامل کیا جائے گا, بلاول صاحب کے ساتھ شامل کیا جائے گا, یہ کیا جائے گا یا وہ کیا جائے گا. یہ اس لیے نہیں کیا جا رہا کہ کوئی پلان میں تبدیلی آ گئی. پلان میں کوئی تبدیلی نہیں ہے, پلان میں تبدیلی نہیں, مجبوری بن گئی ہے. مجبوری ہے میاں صاحب کو اور نواز شریف صاحب کو, ان کی جماعت کو عوام کی طرف سے سپورٹ ہی نہیں مل رہی. تو پھر مجبوری میں روز نئے پلان بنتے ہیں. اور وہ یہ میں سیاسی پلان ہی کہہ رہا ہوں, سیاسی جماعتیں بناتی ہوں گی کہ جناب یہ کرنا ہے تو وہ کرنا ہے. تو یہ ہے وہ سارا. اچھا, اس میں سہیل وڑائی صاحب نے اور بھی بہت ساری باتیں لکھی ہیں, لیکن جسٹ اس کی یہی ہے, اس کا خلاصہ یہی ہے کہ اب دیگر جو جماعتیں ہیں ان کا بھی حصہ ہوگا. اور پہلے جو میاں صاحب کو سب کچھ دینا جا رہی تھی ریاست, اب پتہ نہیں وہ ریاست کس کو کہتے ہیں, وہ جو ہے اب اس ریاست نے یہ فیصلہ کیا ہے کہ دیگر لوگوں کو بھی نہیں. اس ریاست کا آئی ڈونٹ نو کوئی فیصلہ ہے یا نہیں ہے, عوام کا فیصلہ سڑکوں پہ نظر آ گیا اور اس کی وجہ سے یہ ساری جو ہے مسائل پڑے ہوئے. باقی جو پیپلز پارٹی سے سندھ لینے والی بات ہے, یہ تقریباً 2-3 مہینے پہلے میں نے اپنے ایک ولاگ کے اندر آپ کے ساتھ یہ چیز شیئر کی تھی اور آپ کو بتایا تھا کہ اس طرح کی خبریں آ رہی ہیں اور ہمیں ہمارے ذرائع بتا رہے ہیں کہ سندھ میں پاکستان پیپلز پارٹی کو ٹائٹ کیا جائے گا. اور مجھے کسی نے کہا تھا کہ جی ان کی چیخیں آپ کو سنائی دیں گی اگلے کچھ ہفتے میں. تو میں نے آگے سے ان کو کہا تھا کہ یہاں پہ صبح پلان اور ہوتا ہے, شام کو اور ہوتا ہے, تو جب چیخیں آئیں گی تو میں یہ خبر دے دوں گا, میں کر لوں گا, پر مجھے ہوتی ہوئی جو ہے نا سنائی دے نہیں رہی. میں نہیں سمجھتا کہ ایسا ہوگا. تو وہی ہوا. پر اینی وے میں نے آپ کے ساتھ اس وقت شیئر کر دیا تھا کہ یہ خبریں آ رہی ہیں اور اس طرح کے دعوے کیے جا رہے ہیں. اگر اس پہ کوئی مزید پیش رفت ہوگی تو ہم آپ کے ساتھ شیئر کر دیں گے. تو اب یہ اس کی تازہ ترین صورتحال ہے جو اپنے آزادوں کا میلہ کالم کے اندر سہیل وڑائی صاحب نے لکھا ہے. پر اس میں سمجھنے کی چیز یہ ہے کہ نون لیگ نے اتنا مایوس کیا ہے کہ جو اپنے آبائی حلقے کے اندر گہما گہمی نہ پیدا کر سکیں, انہوں نے پورے ملک کے اوپر کیسے ایک لیجٹیمیٹ حکومت بنانی ہے, پوری دنیا کو کیسے ایک تاثر دینا ہے کہ یہ حکومت عوامی ووٹ لے کے آئی ہے, یہ ایک اس وقت بڑا مسئلہ بنا ہوا ہے. اور میاں صاحب جو کل اپنے حلقے میں گئے ہیں, ڈان نیوز بھی اس کو رپورٹ کر رہا ہے, جو میاں صاحب کی کل ریلی ہوئی ان کے حلقے کے اندر, یہ پہلی ریلی تھی ان کے حلقے کے اندر میاں صاحب کے, یہ ڈان نیوز رپورٹ کر رہا ہے. لیکن اس میں کوئی تقریر نہیں انہوں نے کی وہاں پہ, جو ہے میاں صاحب نے غالباً نہ ہی شاید مریم بی بی نے کوئی تقریر کیا, لیکن میاں صاحب نے بالکل وہاں پہ کوئی سپیچ نہیں کی, کسی قسم کی کوئی بات نہیں کی. جو یہ بھی ایک چیز بڑی حیران کن ہے کہ اگر آپ کی پہلی ریلی تھی تو آپ کو وہاں پہ جا کے کم از کم بات تو کرنی چاہیے تھی, کوئی اب ووٹر کو کچھ بتاتے تو صحیح. اور اس کے اندر یہ جو ڈان نیوز ہے اس کے اندر یہ لکھا ہوا ہے, ان کے کافی عرصے کے بعد انہوں نے اس حلقے کا دورہ کیا. انٹرسٹنگلی neither the father nor the daughter addressed the workers at any point reportedly because of security concerns. باپ نے اور بیٹی نے کسی بھی جگہ پہ, مریم بی بی نے اور میاں صاحب نے کسی بھی جگہ پہ کسی بھی پوائنٹ کے اوپر ریلی سے خطاب نہیں کیا, اور غالباً شاید کوئی سیکیورٹی کنسرنز تھے جس کی وجہ سے ایسا نہیں ہوا. لیکن اتنے عرصے کے بعد آپ گئے حلقے میں تو گاڑی کے اندر سے بھی بیٹھ کے خطاب ہو سکتا تھا, پر فار سم ریزن انہوں نے نہیں کیا. اچھا جی, آخر میں جو ایک خبر آپ کے ساتھ شیئر کرنی ہے وہ بڑی امپورٹنٹ خبر ہے. اب مجھے لگ رہا ہے کہ ٹک ٹاک کی جو ہے نا وہ اپ گریڈیشن ہونے والی ہے پاکستان میں, اور مجھے لگ رہا ہے کہ وہ ڈاؤن نہ ہو جائے آج ٹک ٹاک. آپ کو میں ہمیشہ کہتا ہوں کہ اگر آپ نے عوامی موڈ جج کرنا ہے, لوگوں نے کس کو ووٹ دینا ہے, کون کتنی آگے ہے یا کون کتنے پیچھے ہے, اگر آپ نے یہ دیکھنا ہے تو آپ ٹک ٹاک پہ دیکھیں, عوام کا موڈ آپ کو نظر آ جائے گا. پڑھے سے پڑھا لکھا فلاسفر بھی آپ کو ملے گا, بھٹے پہ کام کرنے والا مزدور بھی آپ کو ملے گا, ٹوٹل ریپرزنٹیشن آپ کو ملے گی عوام کی, اور ہر بندہ اپنے خیالات کا اظہار کر رہا ہے. تو یہ ٹک ٹاک کے دور میں ہم جی رہے ہیں. میں یہ بار بار کہتا ہوں, 1.5-2 سال سے میں یہ بات کر رہا ہوں, ٹی وی پہ بات کر رہا ہوں. جس دن عمران خان کی حکومت گری تھی میں نے اس دن بھی ٹی وی پہ بیٹھ کے کہا تھا کہ یہ ٹک ٹاک کا دور ہے, اس دور میں ایسے چیزیں کنٹرول نہیں ہوں گی. اور دانشور جو ہے وہ تو ٹویٹر پہ پھنسا ہوا ہے کہ 4 لائنیں لکھنی ہیں, پھر اس میں جو ہے وہ ایڈیٹنگ کرنی ہے, پھر دیکھنا ہے کہ کوئی کسی قسم کی کوئی سپیلنگ مسٹیک تو نہیں ہو گئی, موٹا لفظ لکھنا ہے, چھوٹا لفظ لکھنا ہے, دانشوری اپنی شو کرنی ہے. لیکن ٹک ٹاک کے اوپر ایک عام بندہ, میرے جیسا آپ جیسا عام بندہ, وہ بھی اٹھاتا ہے ایسے فون, اور جو اس کے دل کی بات ہوتی ہے وہ دل کی بات کرتا ہے اور چڑھا دیتا ہے ٹک ٹاک کے اوپر, اور اس کے بعد پھر جو وہ چیزیں وائرل ہوتی ہیں, جو کچھ بھی ہوتا ہے وہ آپ کے بھی سامنے ہے. پر اینی وے ٹک ٹاک پر جو ہے پہلا آن لائن لائیو جلسہ ہوگا جی آج.
پاکستان تحریک انصاف کا یہ جلسہ آج بدھ 24 جنوری کو رات 9 بجے ہوگا اور پی ٹی آئی ٹک ٹاک جو ان کا اکاؤنٹ ہے اس پہ یہ لائیو دکھایا جائے گا اور اس میں ایک یہ نئی تاریخ رقم ہونے جا رہی ہے. ٹک ٹاک کے اوپر پہلی سیاسی جماعت ہے جو لائیو جلسہ کرے گی. بڑی تعداد میں لوگ اس میں شرکت کریں گے. اس جلسے کے اندر جو لوگ خطاب کریں گے ان میں شاندانہ گلزار صاحبہ ہیں, مونس الہی صاحب ہیں, شہباز گل صاحب ہیں, زلفی بخاری صاحب ہیں, سینیٹر فیصل جاوید صاحب ہیں. یہ سارے لوگ اس جلسے سے خطاب کریں گے. ہو سکتا ہے اور لوگ بھی خطاب کریں. 9 بجے رات کو پاکستان کے وقت کے مطابق آج رات 9 بجے 24 جنوری 2024 کو ٹک ٹاک کے اوپر پی ٹی آئی کا لائیو جلسہ ہوگا. لیکن ہو سکتا ہے کہ انٹرنیٹ میں کوئی خرابی ہو جائے. اگر کوئی خرابی ہو, اپ گریڈیشن ہو رہی ہو, جس طرح مرتضیٰ سولنگی صاحب نے کہا تھا کہ میں کوئی گارنٹی نہیں دے سکتا, ابھی بڑے سسٹم اپ گریڈ ہونے ہیں اگلے کچھ مہینے تک, تو اس کا پی ٹی آئی سے کوئی تعلق نہیں. کیونکہ اعزاز سید صاحب نے وہاں پہ ان سے کوشچن بھی کیا تھا کہ یہ جب بھی پی ٹی آئی کا کوئی جلسہ ہوتا ہے تو یہ اچانک انٹرنیٹ کیوں بیٹھ جاتا ہے. تو آج ٹک ٹاک کے اوپر جلسہ ہے, دیکھتے ہیں انٹرنیٹ بیٹھتا ہے یہ نہیں بیٹھتا. لیکن اس کا اس سے کوئی تعلق نہیں ہوگا کیونکہ موزز جو ہمارے نگراں وزیر اطلاعات ہیں انہوں نے باقاعدہ طور پہ بتایا. اب نگراں وزیر اطلاعات ٹی وی پہ بیٹھ کے, کیمروں کے سامنے بیٹھ کے اگر یہ کہہ رہا ہے کہ اس کا اس سے کوئی تعلق نہیں, بنیادی طور پہ وہ اپ گریڈ ہو رہے ہیں کوئی سسٹم اس کی وجہ سے. اچھا, یہ ویسے سسٹم بھی بڑے شریر ہیں کہ یہ صرف اسی چیز کو متاثر کرتے ہیں, پورے انٹرنیٹ کو متاثر نہیں کرتے. یہ جہاں پہ پی ٹی آئی کی کوئی چیز ہو رہی ہوتی ہے, پر اب آبویسلی ہم جس طرح میں نے پہلے کہا کہ میں تو اس بات کو مانتا ہوں کہ یقیناً کوئی سسٹم اپ گریڈ ہو رہا ہوگا, تو اسی وجہ سے ایسے مسائل ہوں گے. اب دیکھتے ہیں کہ آج اگر کوئی سسٹم اپ گریڈ ہونا ہے یا نہیں ہونا. ابھی جب 1-2 لوگ ٹویٹس وغیرہ کریں گے پتہ چلے گا کہ شام کو جلسہ ہے پی ٹی آئی پہ, تو ہو سکتا ہے کہ سسٹم کو بھی یاد آ جائے کہ میری اپ گریڈیشن ہونے والی ہے. پر جیسا بھی ہوگا ہماری کوشش ہوگی کہ آپ کے ساتھ شیئر کیا جائے. پر اینی وے یہ آج جلسہ ہو رہا ہے, ہسٹورک جلسہ پی ٹی آئی کا. ابھی پی ٹی آئی ٹک ٹاک پہ جلسے کیوں کر رہی ہے یہ مجھے آپ کو بتانے کی ضرورت نہیں ہے. جہاں پہ ایک طرف باقی ساری سیاسی جماعتیں پولیٹیکل ایکٹیویٹیز کر رہی ہیں, پاکستان تحریک انصاف کے ساتھ گراؤنڈ پہ کیا ہو رہا ہے, ان کو کن حالات کا سامنا ہے, وہ تفصیل مجھے آپ کو بتانے کی ضرورت نہیں ہے. آپ سب خود بخوبی واقف ہیں. بہت جلدی آپ سب سے دوبارہ ملاقات ہوگی. تھینک یو ویری مچ.